दिल पर है जी, दिल पर जो बीत रही है मुंह पे ना आए रे, दिल पर जो बीत रही है मुंह पे ना आए रे, दिल को दिन रात किसी की याद सताए रे। ए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुझे मदीने बुलाएं रे। यानी कि एक शायर है, उन्होंने ये शेर लिखा है कि हमारे दिल की बहुत बुरी हालत है, बड़ी तकलीफ में हूँ, बड़ी परेशानी में हूँ। तो एक औरत, एक लड़की का मैं आपको वाकया बताता हूँ। इससे पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लूँ ना, बिस्मिल्लाह में बड़ी बरकत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए मालिक कायनात, जो बंदे इस वीडियो में आए हैं और जो मैं उनको वजीफा बताऊंगा, रब्बे कायनात सदके मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनको कामयाब फरमाना। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, एक औरत मेरे पास आई, कहने लगी भाई मैं बड़ी परेशान थी, सारी रात रोती रही। मैं बताता हूँ क्यों परेशान थी और क्यों रोती रही। सारी रात रोती रही, दिन चढ़ा, बच्चे थे दोस्त के, नाश्ता उनको करवाया, खुद कुछ ना खाया। दिन को बच्चों ने भी पूछा कि माँ तूने चाय नहीं सुबह पी, दिन को भी रात मतलब रोटी आप नहीं खा रही। फिर रात हो गई, और रात जब हुई तो बच्चों ने ज़बरदस्ती थोड़ी सी दो चार लुकमे उसको खिलवा दिए। कहती है मैं ये परेशान थी कि मेरा शोहर मुझे छोड़ के बाहर दुबई में चला गया और वहाँ पर लड़कियों में, जुए शराबों में गुम हो गया। अमीर बंदा था, अब इसका खर्चा ख़त्म हो चुका था, इसको कुछ मिल नहीं रहा था। और पूरी रात कहती है मैं अगले दिन फिर जब रोती रही, फिर मेरे दिल में एक ख्याल आया और मैंने एक तस्बीह पढ़नी शुरू की। कहती है कि मैं अभी तकरीबन 13 मिनट मैंने वो तस्बीह पढ़ी होगी, सिर्फ 13 मिनट, 13 मिनट्स, ठीक है जी। मैंने वो तस्बीह पढ़ी और मुझे नींद आ गई। ख्वाब में मैंने देखा कि मैं एक बड़े अच्छे मामलात से गुजर रही हूँ, अच्छी जगह है, खा पी रही हूँ, उसने मतलब एक शॉपिंग कर रही हूँ और अच्छा पाया लाया भी उसने, सही था, पंजाबी में कहते हैं ना चंगा पाया लाया है जी। तो ख्वाब वो उसकी सच साबित हो गई। और मैंने उसे बताया, पूछा बहन आप मुझे क्या बताना चाहती हैं। कहती हैं कि आप वज़ाइफ लोगों को बताते हैं, अगर आपको अल्लाह पर यकीन है, ये अब मैं आपसे कह रहा हूं, जब हम अल्लाह पर यकीन करते हैं ना, मैंने उसे बताया ना, आपको भी बताता हूं कि जब हम अल्लाह पर यकीन करते हैं ना कि मालिक कायनात तू देता है और तू देगा और तू ही। मैं एक छोटी सी आपको बात बताऊं, ये जो हिंदू हैं या आतिश प्रस्त हैं या जो मतलब गैर उल्लाह मुशरक लोग, ठीक है, अब आप फिल्में भी देखते हैं, यार दुनिया देखती है उनकी फिल्में, तो फिर सब कुछ पता है। अब वो अपनी वो मूर्ति दिखाते हैं, बुत उनका पड़ा होता है और उससे मांगते हैं और फिर उनको मिलता भी है। वो कैसे कि जो हमारा अल्लाह है ना, जो वहदहू ला शरीक है, उसके सिवा कोई मबूद नहीं है, वो बरहक है, वो एक है, कोई ये नहीं वो वाला खुदा वो वाला, ना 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 ना, एक है रब। अब वो मूर्ति से जब मांगते हैं, वो बुत से मांगते हैं, तो देने वाला जात कौन है? वो अल्लाह है। और ज़ाहिर है अब उन्होंने अल्लाह से तो नहीं मांगा, उस पत्थर से मांगा। लेकिन अल्लाह हमारे जो ये दिमाग की लहरें हैं ना, गुमान जिसे कहते हैं, ये इसके साथ है मेरा मालिक। जब हम जहन से ये कहते हैं ना कि हमें इससे मिलेगा, तो वो मिल जाता है। और जब तो आप रब से मांगते हो डायरेक्टली, ये क्या मालिक तुझे तेरे नबी सबज गुम्बद के मालिक हजरत मोहम्मद का वास्ता हमारे पे करम कर, तो फिर कोई चीज बाकी नहीं रहती। वो औरत कहती है कि मैंने 13 मिनट, 13 मिनट सिर्फ अमल किया, मुझे नींद आ गई, ख्वाब अच्छे अच्छे आने शुरू हुए। अगले दिन शोहर की कॉल नहीं आई। अब बंदा कहे कॉल आ गई, नहीं नहीं नहीं, नहीं। डायरेक्ट शोहर दुबई से आया, लाहौर में लैंड किया, सीधा घर आ गया। तो फिर ताइफ और खुशियों की अंबार घर में आ गए। औरत कहती है कि मैं अब भी ख्वाब देख रही हूँ, वही जो वो अच्छे ख्वाब देख रही थी। उसने अपने आप को काट लिया इस तरह, देखे ना इस तरह, ठीक है, फिर भी वो ख्वाब ना था। फिर उसने खामन से कहा कि मैं ख्वाब देख रही हूँ, आप तो बदल गए थे। उसने कहा नहीं, पता नहीं क्यों मैंने एक ख्वाब देखा है कि तू मुझे खिदमत कर रही, यानी इधर ये ख्वाब देख रही है, उधर वो ख्वाब देख रहा है। यानी ये अल्लाह पर यकीन की ये वो कहानी है जो अमर है। याद रखना कि जब हम अल्लाह से बड़े रो कर मांगते हैं ना, एक अंधा था, वो 10 साल खुदा के खाने काबे के आगे खड़े होकर मांगता रहा, ना मिला। फिर वहां के बादशाह ने देखा कि ये मांग रहा है, तो उसको जाके धमकी दी कि मैं 10 मिनट बाद आता हूं, अगर तुझे आंखें ना मिली तो तेरा सर उतार दूंगा। अब वो रोया बंदा,
جو فقیر تھا 10 سال سے خانہ کعبے کے آگے کھڑا مانگ رہا تھا، پھر گڑ گڑایا رب کائنات میں 10 سال سے آنکھیں مانگ رہا ہوں، اب کون سا وقت آ گیا ہے کہ میرا سر ہی اتار دیا جائے گا، مالک آنکھیں دے دے ورنہ میرا سر چلا جائے گا۔ بادشاہ 10 منٹ بعد آیا تو اندھے کو آنکھیں مل چکی تھیں۔ اس سے یہ ثابت ہوا کہ ہمارے مانگنے میں کمی ہے، اللہ پر یقین کر کے جو عمل کرتا ہے نا اسے ملتا ہے۔ اب وظیفہ بتاتا ہوں، اس سے پہلے گزارش ہے لائک کر دیں ویڈیو کو، آپ کو عمل کی اجازت ہے، ایک کمنٹ کریں، آپ کو عمل کی اجازت ہے، سبسکرائب کرنا چاہیں تو کر لیں، کہاں ہمیں ڈھونڈو گے آپ۔ دوستو وہ عورت بتاتی ہے کہ میں نے 13 منٹ کیا تسبیح کی، 13 منٹ، صرف 13 منٹ میں نے آیت الکرسی پڑھنی شروع کر دی۔ آیت الکرسی، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم۔ اچھا 13 منٹ کتنی بار بنا پڑھ سکتا ہے؟ ایک بات ہے 10-15 بار پڑھنے ہو سکتی ہے، بلکہ نہیں کم ہی ہوتی ہے۔ بہرحال میں آپ کو یہ سجیشن دیتا ہوں، مشورہ دیتا ہوں کہ آیت الکرسی ایک ایسا عمل ہے، اس میں اللہ کی کرسی بیان کی گئی ہے، اس میں اللہ کے نام سب سے زیادہ بیان کیے گئے ہیں، اللہ کی حکومت کے بارے میں اس میں ذکر ہے، اور اس آیت سے غیبی مخلوقات تھر تھر کانپتی ہیں، جنات کو آگ لگ جاتی ہے، ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم تک جب آپ آتے ہو، ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم، یعنی آیت الکرسی ختم ہوئی۔ اگر کوئی ظالم جن شیطان ہے، میری بات سمجھ گئے، جو آپ کو نقصان پہنچانے والا ہے، اس سے اسے آگ لگ جاتی ہے۔ کبھی بھی آپ گھر میں اکیلے ہوں، 3 بار پڑھ کے اپنے گلے میں پھونک ماریں، پانی میں اگر دم کر کے پی جائیں، سارے ڈر ختم ہو جائیں گے، آپ خود آزمائیں۔ تو اس عورت نے 13 منٹ یہ تسبیح پڑھی، اللہ تعالیٰ نے اس کو نئے نئے خواب دکھائے خوبصورت، اور صبح ہی 11 کا ٹائم ہوا، یعنی کہ اگلے دن مطلب ہے وہ تو پریشان رہی نا، یعنی کہ اس نے نہ کھایا نہ پیا، یعنی وہ ایک اس سے پچھلے دن بھی اس کا یہی گزرا، تو اگلے دن ہی 12 بجے 11 بجے اس کا خاوند آ گیا، یعنی اسے اطلاع دیے بغیر آ گیا، تحفے تحائف کے انبار، پیسے، کھانا پینا، یعنی ہے تو وہ امیر ہی تھے پہلے بھی، لیکن وہ چونکہ اب 2 ماہ ہو چکے تھے، کھا رہی تھی جو اس کے پاس جمع تھا، خاوند چھوڑ گیا تھا دبئی میں، عیاشیاں کر رہا تھا، شرابیں پی رہا، جوئے کھیل رہا، لڑکیوں میں گھوم رہا، تو اس کی صرف 13 منٹ تسبیح پڑھنے سے حالات بدل گئے۔ اگر آپ ہر نماز کے بعد صرف 11 مرتبہ صرف چند دن عمل کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ صرف 11 مرتبہ ہر نماز کے بعد اگر آپ آیت الکرسی پڑھنے کی عادت بنائیں، ویسے بھی کہتے ہیں کہ جو بندہ ہر فرض نماز کے بعد 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھتا ہے، اس کے اور جنت کے درمیان صرف موت ہے اور کچھ نہیں آنا۔ ویسے بات بتاؤں آپ کو، جنت میں جانے کے لیے قبر میں جانا، میری بات، قبر میں تو سب ہی جاتے ہیں، لیکن وہ برزخ کا میدان، وہاں پر حساب کتاب، پھر میدان حشر، پھر وہاں ہزاروں سال رہنا، پھر جناب من وہاں پر حساب کتاب کے ہزاروں سال، پھر پل صراط سے گزرنے کے ہزاروں سال، تو بتائیں بندہ پھر کہاں رولے گا۔ لیکن جو نماز کے بعد ایک بار آیت الکرسی پڑھتا ہے، اس کے اور جنت کے درمیان صرف موت رہ جاتی ہے۔ اور آپ کیا کیا کریں، 11 بار آیت الکرسی پڑھ کے اللہ سے دعا کیا کریں، انشاءاللہ تعالی وہ 13 منٹ پڑھ کے عورت کامیاب ہو گئی، اس کی مطلب ہے اللہ نے مدد کر دی۔ اتنی شدید پریشان کہ 1-2 دن تک بچوں نے بھی دیکھ لیا، یار یہ تو کچھ کھا پی نہیں رہی ہماری ماں، اور باپ تو چلا گیا تھا دبئی۔ تو اب آپ بھی اگر یہ کامیابی چاہتے ہیں کسی بھی معاملے میں، 11 بار ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھیں اور دعا کریں، چند دن میں آپ کی جو بھی حاجت ہوگی، مال دولت پیسہ، چاہے 1 کروڑ روپیہ کیوں نہ ہو، اللہ آپ کو دے گا۔ دوستو اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں، بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔